अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। पाकिस्तान जितने भी मसाइल के अंदर घिरा हुआ है, इसका एक हल ये हो सकता है कि नए इलेक्शन जल्द अज जल्द करवा दिए जाएं। अगर ये तजवीज़ सियासी जमातों को काबिल कबूल हुई और हालात मुवाफिक हुए तो जल्दी इलेक्शन हो सकते हैं। इलेक्शनों ने आज खुद नहीं हो जाना, इलेक्शंस ने होना है उन वोटर्स के ज़रिए जिनकी लिस्टें मुकम्मल तौर पर इलेक्शन कमीशन ने बना दी हैं। आज रात को इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट के ऊपर आप ये लिस्टें देख पाएंगे। डिस्ट्रिक्ट वाइज ब्रेकडाउन आपको पता चल जाएगा कि हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर कितना वोटर रजिस्टर्ड है, मेल वोटर्स कितने हैं, फीमेल वोटर्स कितने हैं। अगर ये लिस्टें सही ना हुई इस तरह से कि लोग और पार्टियां इससे मुतमईन ना हुई तो शायद इलेक्शन के बारे में बड़े सवालिया निशान उठाए जाएं। आज का प्रोग्राम हमने इलेक्शन के हवाले से बिलअमूम और लिस्टों के हवाले से बिलखुसूस तरतीब दिया। हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं सेनेटर शाही सैयद साहब, प्रेसिडेंट हैं अवामी नेशनल पार्टी सिंध, और उनकी पार्टी की तरफ से चंद एक एतराज़ात आए हैं। उनका ताल्लुक लिस्टों से बराह रास्त इतना नहीं है जितना डिलिमिटेशन से, उसकी हम बात करेंगे। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। इश्तियाक अहमद खान साहब जो सेक्रेटरी हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिनकी भारी जिम्मेदारी है कि वो लिस्टें ऐसी बनाएं कि सब उनसे मुतमईन हो जाए। इश्तियाक साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। अहमद बिलाल महबूब साहब पिलडेट के चीफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, और पिलडेट वो तंजीम है जो इलेक्शन के मामले के ऊपर बहुत अरसे से काम कर रही है और इनको इन लिस्टों के बारे में और इलेक्शन के तमाम मामलात के बारे में इल्म है। बिलाल साहब आपका शुक्रिया। डॉक्टर कादर मक्सी साहब चेयरमैन सिंध तरक्की पसंद पार्टी, हमें फ़ोन के ऊपर ज्वाइन करेंगे, अंदरून सिंध से आवाज़ आप तक लेके आएंगे। लेट मी स्टार्ट विद यू बिलाल साहब। 3-4 मोटी मोटी बातें अभी सेक्रेटरी साहब बता रहे थे कि तकरीबन 8 करोड़ 43 लाख के करीब वोटर्स जो हैं पाकिस्तान के अंदर रजिस्टर्ड हैं। बड़े बड़े इश्यूज इलेक्शन करवाने के हवाले से क्या है लिस्टों के साथ साथ? जी तलत साहब, ये जो इंतखाबी फहरिस्तें हैं इसके बारे में भी एक दो बातें तो बहुत अहम हैं। ये सही है कि ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में मैं समझता हूँ इतना अच्छा प्रोसेस इंतखाबी फहरिस्तों का पहले कभी नहीं रहा जितना इस दफ़ा हुआ है। तो हमें ख्याल करना चाहिए कि शायद ये फहरिस्तें हमेशा की निस्बत बेहतर होंगी, तस्वीर भी होगी, कार्ड भी इसके साथ होगा, तो डुप्लीकेट बिल्कुल नहीं होंगे। लेकिन दो बातें बहुत अहम हैं। एक तो बात यह है कि ये इंतखाबी फहरिस्तें आम लोगों तक, सियासी जमातों तक और सिविल सोसाइटी तक, मीडिया तक पूरी लिस्ट लोगों को मुहैया होनी चाहिए। यह भी मुहैया नहीं है, क्योंकि जब तक ये मुहैया नहीं होगी लोग इसके अंदर कोई खामी, गलती, किसी इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश वो नहीं देख सकेंगे। हमने कल भी गुजारिश की है इलेक्शन कमीशन से बराह करम इसका कोई रास्ता निकालें और इसकी कापियाँ दें सियासी जमातों को ख़ास तौर पे और सिविल सोसाइटी को, ताकि अगले 6-7 महीने जब तक इलेक्शन होने हैं हम इसको इम्प्रूव कर लें। दूसरी बात अहम यह है कि अब से लेके इंतखाब होने तक इसके अंदर ज़ाहिर है कि एडिशंस हो सकती हैं, चेंजेस भी हो सकती हैं, सब्ट्रैक्शंस भी हो सकती हैं, तो उसका कोई रास्ता बड़ा आसान होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ये गौर कर रहा है कि नादरा के पास जब कोई कार्ड बनवाने जाए आदमी तो उसी मौके पे उसकी इलेक्शन एक वोटर के तौर पे उसकी रजिस्ट्रेशन भी हो जाए, जिसको बाद भी ये वेरीफाई कर लें। लेकिन अभी ये प्रोसीजर हुआ नहीं। अभी प्रोसीजर ये है कि आप पहले कार्ड बनवाएं, फिर आप इलेक्शन कमीशन के ऑफिस में जाएं और जाके वहाँ पे अपना दर्ज कराएं, जो कि मुझे नहीं पता कि कोई भी जाएगा, इसलिए इसको आसान बनाने की ज़रूरत है। फहरिस्तों के मामले में तो ये दो बड़ी अहम बातें हैं, लेकिन बाकी इलेक्शन कराने के मामले में 2-3 बातें अर्ज करना चाहता हूँ। एक तो गुजारिश ये है कि आपने चंद बड़े बड़े मसले हल कर दिए हैं। मसलन केयर टेकर गवर्नमेंट अब होगी जो अपोजिशन और गवर्नमेंट दोनों के बामी इत्तफाक राय से वजूद में आएगी। लेकिन हमारे यहाँ तो मसला ये है कि तस्वुर ये किया जाता है कि सदर और गवर्नर जो है वो बिल्कुल नॉन पार्टिजन होंगे, न्यूट्रल होंगे, वो पार्टीबाजी में दखल अंदाजी नहीं करेंगे। लेकिन हमारे यहाँ की हकायक ये हैं कि हमारे सदर एक बहुत बड़ी पार्टी के भी सदर हैं और हमारे जो गवर्नर हैं वो भी पॉलिटिकल पार्टियों के एक्टिव यानी ऑफिशियल्स हैं। तो अब वो उस तरह की तकरीर जिस तरह 3 दिन पहले सदर जरदारी साहब ने की है, अगर वो इंतखाबात के दौरान भी जा के मुख्तलिफ जगहों पे स्टेट रिसोर्सेज यूज़ करके तकरीरें करेंगे, कैंपेनिंग करेंगे, अपने उम्मीदवारों को थपकी देंगे, तो फिर जाहिर है ये तमाम जो तासुर है। तो हमने इलेक्शन कमीशन से कहा है कि अपने कोड ऑफ कंडक्ट में मेहरबानी फरमाकर, जहाँ उन्होंने वज़ीर आज़म लिखा है, वज़ीर आला लिखा है, वज़रा लिखे हैं, वहाँ सदर और गवर्नरों को भी पाबंद करें
کہ وہ اسٹیٹ ریسورسز یوز کرتے ہوئے جا کے الیکشن کے عمل میں حصہ نہ لیں، نئی ڈیولپمنٹ اسکیمز نہ شروع کریں، اس قسم کے معاملات کو روکیں۔ یہ بلال صاحب، اوکے، یہ تین آپ نے ایشو ریز کر دیے، ذرا میں اسٹوڈیو کے اندر آنا چاہوں گا۔ شاہد سید صاحب، الیکشن کی فہرستوں کا آپ معائنہ تو ابھی کریں گے، وہ آج انہوں نے ڈسپلے کر دینی، عمومی طور پر ابھی آپ کا فیڈ بیک کیا ہے ان فہرستوں کے بارے میں؟ مطمئن ہیں آپ یا نہیں؟ سب سے پہلے تو دیکھو، میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کا پورا ٹیم کا، کہ اس اہم ایشو پہ، جو کہ میں خود بڑا پریشان اس کے لیے بیٹھا ہوا تھا، کیونکہ میں نے اس دن جو اخبار میں الیکشن کمیشن کی رپورٹ دیکھی کہ پرانے حلقہ بندیوں پہ الیکشن ہوگا، تو میرا تو ایک دم دل بیٹھ گیا کہ بھئی ہو کیا رہا ہے۔ اس کے بارے میں سپریم کورٹ اب پاکستان کے کراچی کے سوموٹو ایکشن جب لیا تھا، باقاعدہ اس کے آرڈر پاس ہے کہ ڈیلیمیٹیشن کیا جائے۔ دوسری بات کہ سینٹ کے اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھی اور سینٹ میں باقاعدہ ہم نے ریزولوشن جمع کیے ہوئے، اب ہم سینٹ میں لگے ہوئے کہ وہاں سے ایک اسپیشل کمیٹی سینٹ سے بنائی جائے، اس کے نتیجے سے الیکشن کمیشن سے نادا سے بات کرے۔ میں پورے پاکستان کی بات نہیں کروں گا، میرے پاس جو نالج ہے، جو معلومات ہے، وہ پورا کراچی کا ہے، سندھ کا، اور سندھ میں خاص کر کراچی کا ہے۔ کراچی کا میرے پاس ایسے پروف جو سی ڈی کی شکل میں ہے کہ جو ایک علاقے میں جا کے وہ باقاعدہ ریکارڈ ہوا ہے، وہ میرے پاس ہے، وہ میں نے اس سی ڈی میں ایک بندہ باقاعدہ اسے ریکارڈنگ کر کے اسے پوچھ رہا ہے کہ بھائی مجھے لسٹ دکھاؤ، وہ بولتا میرے پاس لسٹ نہیں ہے۔ لسٹ جو الیکشن کمیشن کا آدمی کہہ رہا ہے، جی بالکل، وہ کہتا ہے کہ میرے پاس نہیں ہے۔ اگر آپ نے لسٹ چیک کرنا ہے تو جا کے آپ 9 MQM میں نام بھی ہوتا ہے، MQM کے سیکٹر آفس میں جائے، وہاں پہ لسٹ پڑی ہوئی ہے۔ اس نے بولا بھائی کہ میں MQM کا بندہ نہیں ہوں، میں کیوں ادھر جاؤں، میں نہیں جاتا ہوں، مجھے الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ مجھے بتایا کہ میں چیک کروں۔ اس نے بولا کہ بھائی میں نے بھی زندہ رہنا ہے، مجھے نہیں ہے، میرے پاس کوئی لسٹ نہیں ہے، جو سی ڈی میں یہ کہہ رہا ہے، بالکل باقاعدہ سی ڈی میں ریکارڈ ہے، وہ آپ کو دکھا سکتا ہوں۔ اس کو چھوڑے، یہ تو ایک چیز ہوا۔ آپ کو میں ہزاروں ووٹر ایسے بتا سکتا ہوں کہ جو 20 سال سے کراچی میں رہتے ہیں، ان کا پچھلے ایک بندہ ایسے بھی ہے جو وہ الیکشن وہاں پہ لڑ چکا ہے، لیکن آج ان کو ڈبل ایڈریس کے سنگل ایڈریس میں نادرا والے ٹکا کر کے سب کو اپنے ابا واجدہ کے گاؤں میں بھیج دیے۔ چلو وہ تو ہم سمجھ لیتے ہیں، رہائشی کراچی کے نام لسٹ میں گاؤں کا لگا جو ڈبل ایڈریس ہوتا ہے، جیسے مردان کا میرا ڈبل ایڈریس آنا کہ میرے تو اللہ کے پتہ، چلو شکر ہے ایک ایڈریس تھا، لیکن یہ کہ جس سے ڈبل ایڈریس اگر ہے شناختی کارڈ پہ، تو اس کو تو لامحال ادھر بھیج دے، تو 8-10 لاکھ لوگ اس سے متاثر ہیں۔ 8-10 لاکھ لوگ جی کراچی میں۔ دوسری بات جو ایک اہم جو چیز ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، کراچی میں ہمارے ساتھ باقاعدہ پلاننگ کے ذریعے ایسا ہوا ہے کہ وہ چونکہ وہ تنظیم نے کیا تھا، اب وہ ایک بندہ 20 سال سے بلدیہ میں رہتا ہے، بلدیہ کے علاقے میں سوات میں اس کا اپنا گھر بھی ہے، اور اس کا ووٹ بھی وہاں درج ہے، اور میرا ادھر کینڈیڈیٹ بھی ہے، وہ میرا ووٹر ہے، لہذا اس کی ووٹ کو اب کرنگی میں ڈالا ہوا ہے۔ اب وہ کرنگی ووٹ ڈالنے کا مجھے کیا فائدہ، نہ میرا ادھر کینڈیڈیٹ ہی نہیں ہوگا۔ لہذا ایسے کئی ووٹر، کئی ہزاروں ووٹر ہیں، جب تک یہ چیزیں صحیح نہ ہوں میں اس الیکشن میں کیسے جاؤں، اس پہ بھروسہ کیسے کروں؟ باقی میں نے تو کہا سینٹ میں پوائنٹ آرڈر پہ یہ بات کی کہ بھائی یہ ہو گیا رہا ہے، تو مجھے الیکشن کمیشن پہ آج سے شک پیدا ہوا۔ اچھا ایک چیز آپ کو جی ابھی نوٹ، ابھی اس کو بعد میں کہوں، ورنہ ان کے پاس جواب دینے کے لیے بہت زیادہ ان کو وقت چاہیے ہوگا۔ ذرا اس کے اوپر ایک تو بلال صاحب نے انڈورس کر دیا کہ پہلے کی نسبت جو لسٹیں ہیں ان کی نظر میں بہت اچھی بنی ہیں۔ بلال صاحب کے جواب لینے سے پہلے ذرا اس طرف آئیے گا، اس کے اوپر اگر آپ فرمائیں گے، جو حلقہ بندیاں وہ کہہ رہے ہیں جی کہ بعض علاقوں میں تو جو سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، آرڈر بھی جی، یہ پہلے تو خوشی کی بات ہے، آپ یہ پروگرام کر رہے ہیں۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ زیادہ جو مسائل ہیں وہ لوگوں کو جو ہے نا کمیونیکیشن گیپ ہے، لوگوں کو علم نہیں ہے کہ اصل پوزیشن ہے کیا۔ یہ ان کے جو پوائنٹس ہیں بڑے ویلڈ ہیں، لیکن ابھی جب میں جواب دوں گا تو انشاءاللہ یہ مطمئن ہو جائے گی، بڑی بات ہوگی۔ شاہد سید صاحب اگر ہمارے پروگرام سے مطمئن ہو کے چلے جائیں جی، گو اہیڈ۔ پہلی بات کہ فریش ڈیلیمیٹیشن، نئی حلقہ بندیاں کرنا، اس کے بارے میں قانون آئینی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ ایک ادارہ ہے پاپولیشن سینسس آرگنائزیشن، اس کی یہ آئینی ڈیوٹی ہے کہ وہ ہر 10 سال بعد پاپولیشن سینسس کرے اور اس کی رپورٹ پبلش کرے۔ پاپولیشن سینسس آرگنائزیشن نے ہاؤس لسٹنگ کر دیا تھا، سینسس بلاک کر دی تھی، لیکن پاپولیشن سینسس ابھی تک نہیں ہوا۔ ٹھیک، جو جہاں تک مجھے علم ہے کہ وہ سمری کہیں پڑھی ہوئی ہے، ابھی تک اس کی اپروول نہیں ہوئی۔ ہم نے جتنا کام کیا اس کا جو انڈرسٹینڈنگ تھی کہ ہم یہ سیکوینس میں موو کر رہے ہیں کہ ووٹر لسٹ بنے گی، نئے سینسس بلاک ہو گئے، اس کے بعد یہ نیا پاپولیشن سینسس رپورٹ چھپے گی اور ہم پھر نئی حلقہ بندیاں کریں گے۔ لیکن جب ان کو بلا کے پوچھا گیا الیکشن کمیشن نے، جی کس کی کیا پاسبلٹی، آپ کہاں پہ ہیں، کیونکہ الیکشن ابھی سر پہ کھڑا ہے، تو انہوں نے ہمیں یہ بتایا جی کہ پاپولیشن سینسس ابھی تک ہوا نہیں ہے اور نہ ہی ہونے کی امید ہے، اور اگر ہو بھی جائے تو جو پاپولیشن سینسس رپورٹ جو الیکشن کمیشن کو چاہیے وہ 2013 کے آخر میں جا کے چھپے گی، تو اس وقت تک نہیں ہو سکتا۔ سن لیں، اب جب یہ ہو گیا تو الیکشن کمیشن کے پاس اور کوئی کیونکہ وہ ہماری ایک ریکوائرمنٹ ہے،
आइनी रिक्वायरमेंट है कि हम उस पर करेंगे। इस पर बड़ा गौर व गौज हुआ। इलेक्शन कमीशन ने बैठ के आखिर में ये फैसला किया कि हल्का बंदियां नई नहीं होंगी थ्रू आउट द कंट्री। लेकिन वो इलेक्शन कमीशन को इस वजह से करनी पड़ी कि सेंसस पॉपुलेशन का नहीं हुआ, नहीं लिहाजा हुआ, आपकी जिम्मेदारी नहीं बनती जी। लेकिन अब इनके दूसरा इशू जो है, इनका दूसरी जो ये बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के आर्डर की, सुप्रीम कोर्ट आपको याद होगा कराची गए थे, वहाँ कोई महीना डेढ़ बैठे रहे, सारे इश्यूज देखे और बड़े लंबा चौड़ा उन्होंने अहकाम किए हैं। बड़ी अच्छी रिकमेंडेशन है, सब महकमों को किए हैं और इलेक्शन कमीशन को भी कुछ अहकाम दिए गए, जिसमें एक था फ्रेश डिलिमिटेशन ऑफ कराची। वो जो है सुप्रीम कोर्ट का आर्डर है, उसका इससे पॉपुलेशन सेंसस रिपोर्ट से कोई ताल्लुक नहीं है। आपको करना है, वो हम कर रहे हैं। वो जो ही सुप्रीम कोर्ट का आर्डर मिला था उसको हो गए हैं कोई महल 4 माह। लेकिन इफ आई मे आस्क, उसकी बुनियाद क्या होगी फिर? उसकी मैं आता हूँ। सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का आर्डर तो काफी नहीं है ना, आपको तो जरूरत चाहिए, जिस तरह आपने सारे मुल्क के अंदर हल्का बंदियों की बात की, उसकी जरूरत है, सेंसस चाहिए उसका। तो कराची में सेंसस के बगैर कर देंगे? नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने जो आर्डर किया था वहाँ जो उसकी लीगल बेसिस, मैं लीगल बेसिस देखिए, पहली बात तो ये कि आपका एपेक्स कोर्ट है पाकिस्तान का, एपेक्स कोर्ट सुप्रीम कोर्ट अगर कोई डिसीजन करता है तो उससे ज़्यादा आपको लीगल कवर की क्या ज़रूरत होती है, नंबर 1। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने जो ये आर्डर किया था वो कराची के मखसूस हालात को देखते हुए, वहाँ पे जो लॉ एंड ऑर्डर की इशूज़ हैं दूसरे, तो उसमें उनका ख्याल था कि ये जो फ्रेश डिलिमिटेशन है इसको इस तरह करें कि जहाँ पे कोई एथनिक जो है ना फीलिंग है, ये एथनिक वाइज जो है कम्यूनिटीज़ अलग हो गई हैं, ये इस तरह हो जाएं कि ये जो है ये चीज़ें ख़त्म हो जाएं। तो वो कराची के हद तक आप कर रहे हैं? जी, मैं जो कर रहा हूँ वो जरा मैं आपसे। अच्छा, लेट मी टेक अ ब्रेक है, जरा आप तफसील ब्रेक में जाने आप तफसील बयान कीजिएगा। शाहिद सैयद साहब से इनिशियल रिएक्शन लेते हैं और बिलाल साहब के पास भी जाते हैं। नाज़रीन, हल्का बंदियाँ एक बहुत बड़ा इशू है। हल्का बंदियाँ अगर सही ना हुई तो ज़ाहिर है उसके अंदर जो इलेक्शन होगा, लिस्टें अगर आपकी बहुत दुरुस्त भी हुई तो वो इलेक्शन मानेंगे नहीं, अगर इलेक्शन सही भी हो गया। प्रोग्राम अभी जारी है, ब्रेक के बाद आते हैं।